नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल खबर स्टूडियो और मैं हूं फरहान शेख। नाज़रीन, खबर स्टूडियो में मैं आपके साथ एक बड़ी अहम खबर शेयर करने जा रहा हूं। नाज़रीन, पाकिस्तान ने अपनी गैरत का सौदा ना करने का जब ऐलान किया तो सुपर पावर अमेरिका को ये बात हजम ना हुई। सुपर पावर अमेरिका के साथ साथ इसके जितने भी जो इत्तेहादी हैं, जिनका ये एक सोच थी कि अमेरिका के कहने के ऊपर जो पाकिस्तान है वो हमें मदद करेगा और हमारे अफ़गानिस्तान के में से निकल जाने के बाद हमें ये वहाँ पर किसी न किसी सूरत में हमें ये मदद करेगा, मतलब यानी कि हवाई अड्डे देगा। लेकिन इमरान खान ने इसका बिल्कुल साफ ऐलान कर दिया कि हम किसी सूरत में भी अफ़गानिस्तान के अंदर जंग में या अफ़गानिस्तान के बारे में कोई भी ऐसी मदद नहीं करेंगे जिस तरह की हमने माजी में मदद की थी। वो माजी मदद करने के बाद तालिबान के साथ हमारे बहुत सारे मामलात ख़राब हुए थे और हमारे मुल्क के अंदर दहशतगर्दी बहुत ज़्यादा परवान चढ़ी थी। और जब हालिया इंटरव्यू में जो अमेरिका की जानब से एक अमेरिकन चैनल को दिए HBO को, उसमें भी अभी इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट का एक वर्ड यूज़ किया तो वो सुपर पावर को हज़म नहीं हुआ। सुपर पावर को ये लगा कि ये एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री जस्ट लाइक पाकिस्तान, ये इसने मुझे बिल्कुल इनकार कर दिया है, उसको ये चीज़ भी बिल्कुल हजम ना हुई। अब इस तमाम जो सिनेरियो में FATF का इजलास भी जारी है और इस इजलास के ख़त्म होने पर पाकिस्तान का ग्रे लिस्ट से निकल जाना बिल्कुल फाइनल था, बिल्कुल फाइनल था। लेकिन पाकिस्तान ने 27 में से 26 पॉइंट्स जो FATF की जानिब से दिए गए थे कि आप इस पर काम मुकम्मल करें, हम आपको निकाल देंगे। लेकिन आखिरी मराहल में जब पाकिस्तान ने 99.99 तकरीबन अपना टारगेट मुकम्मल कर लिया था, लेकिन पाकिस्तान को इस ग्रेड लिस्ट से नहीं निकाला गया और 26 नुकात पूरे कर लिए 27 में से। वो कौन सा एक नुक्ता है जिसकी बुनियाद पर, जिसको पॉइंट स्कोर बना के पाकिस्तान को दोबारा ग्रे लिस्ट में रखा गया और साथ 6 और नकात पाकिस्तान के हाथ में थमा दिए गए कि आप इन नकात को पूरा करें पहले, फिर हम आपके बारे में सोचेंगे। अब ये 6 नकात कौन से हैं ये मैं आपको वीडियो में चल के आगे बताऊंगा और इसके साथ साथ ये पाकिस्तान के लिए एक मजीद पेचीदगियाँ क्यों पैदा करते जा रहे हैं और ये कैसे पाकिस्तान को अब वाइट लिस्ट होने जा रहा था उसको दोबारा खींच कर ला कर ग्रे लिस्ट में रख दिया है और उस ग्रे लिस्ट में रखते हुए पाकिस्तान से कौन से ये मुतालबात पूरे करवाना चाहते हैं, ये सब मैं आपको वीडियो में आगे चलकर बिल्कुल तफसील के साथ बताऊंगा। इससे पहले अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और नए आने वाले नाज़रीन से भी मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि आपका और मेरा ताल्लुक इस तरीके से बंधा रहे। नाज़रीन, अमेरिका चाहता था कि पाकिस्तान को मैं जो कहूँगा वो बिल्कुल कर लेगा। मैं पाकिस्तान से कहूँगा कि मुझे यहाँ पर फ़ौजी अड्डे दे दे और ये मुझे दे देंगे और मैं ये फ़ौजी अड्डे लेके अफ़गानिस्तान के ऊपर नज़र रख लूँगा और तालिबान की जो बढ़ती हुई कार्रवाइयाँ हैं और वहाँ की जो गवर्नमेंट है उसको मैं सिक्योरिटी प्रोवाइड करूँगा। लेकिन पाकिस्तान ने ऐसा करने से बिल्कुल इनकार कर दिया। पाकिस्तान ने कहा अब हम वो पढ़ाई की जंग में शामिल नहीं होंगे, हमने इसका बहुत ज़्यादा खमियाजा भुगता है और इस सिलसिले के अंदर हमारे मुल्क के तकरीबन 70,000 जो हमारे पाकिस्तानी हैं उन्होंने जानों का नजराना पेश किया है और काफ़ी माली नुकसान भी हमें हुआ है। अब ये जो इंटरव्यू दिया गया, इस इंटरव्यू में जब इमरान खान ने बिल्कुल एक इंटरव्यू लेने वाले को साफ कहा कि मैं फ़ौजी अड्डे नहीं दूंगा, एब्सोल्युटली नॉट का तो आपने सुना होगा, इसके बड़े ही चर्चे हैं पाकिस्तानी मीडिया में छोड़ के इंटरनेशनल मीडिया में भी बहुत सारे चर्चे हैं कि एब्सोल्युटली नॉट मतलब मैं अड्डे नहीं दूंगा। ये सहाफ़ी ने जब सवाल किया तब उन्होंने कहा कि एब्सोल्युटली नॉट मैं अड्डे नहीं दूंगा। इस सवाल के बाद सहाफ़ी बड़ा परेशान हो गया। इसने कहा आर यू श्योर? नवाज शरीफ ने कहा यस। ये जवाब सुनने के बाद इंटरनेशनल मीडिया को और अमेरिका के सदर जो बाइडन को मिर्चें लग गई। उसने कहा ये पाकिस्तान की किस तरह हिम्मत हुई कि इसने हमें इनकार कर दिया।
یہ ہمیں اڈے نہیں دے گا۔ اور اس کے بعد CIA چیف کا دورہ بھی جو پاکستان میں ہوا، انہوں نے آرمی چیف سے ملاقات کی، DGISI سے ملاقات کی۔ اس ملاقات کے درمیان بھی یہی چیز طے پائی کہ ہم کسی صورت امریکہ کو اڈے فراہم نہیں کریں گے۔ اور امریکہ کے ایک نیوز چینل میں ایک مضمون چھپا جس میں عمران خان نے صاف کہا کہ 20 سال جنگ میں آپ نے کیا حاصل کیا؟ آپ مجھے اپنی کامیابیاں بتائیں کہ اس 20 سال کے جو جنگ لڑی آپ نے افغانستان میں، اس میں کیا کامیابی حاصل کی ہے؟ انہوں نے کہا کہ اتنی سپر پاور ہونے کے باوجود آپ 20 سال میں افغانستان میں کامیابی حاصل نہیں کر سکتے، تو اب آپ ہوائی اڈے لے کے آپ کیا وہاں پر کوئی تیر مارنا چاہتے ہیں؟ اور آپ ہمیں پھر کیوں دوبارہ اسی جنگ میں جھونکنا چاہتے ہیں جس جنگ سے ہم نکل کے واپس آئے ہیں؟ اور ان تمام صورتحال کا جب کلیئر کٹ عمران خان نے فیکٹ اینڈ فگر کے ساتھ انٹرویو میں بھی بالکل کلیئر کہا، اور جو امریکہ کے ایک نیوز چینل کے ایک مضمون میں بھی بالکل جواب دے دیا، اور CIA کے چیف کے جب پاکستان کے دورے کے بعد بھی یہ بات جب بالکل کلیئر کٹ ہو گئی، تو امریکہ کو یہ بات ہضم نہ ہوئی۔ امریکہ نے اپنی جو نام نہاد FATF، میں تو اس کو بالکل نام نہاد کہوں گا، اس نام نہاد FATF کے ذریعے پاکستان نے اپنا 99.99% کام مکمل کر لیا تھا، لیکن صرف ایک پوائنٹ پہ آ کے اسے کہا کہ ہم آپ کو گریڈ لسٹ میں رکھ رہے ہیں، اور مزید 6 پوائنٹس اور اضافہ کر دیے، مطلب 6 اور 1 7 پوائنٹ پاکستان کے حصے میں دے دیے کہ آپ 7 پوائنٹ پورے کریں پھر آئے۔ اب وہ ایک پوائنٹ کون سا تھا جس کی وجہ سے رکھا؟ وہ پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جو 2 دن پہلے لاہور کے علاقے جوہر ٹاؤن میں حافظ سعید کے گھر کے قریب جو بم دھماکہ ہوا ہے، اس دھماکے کو بنیاد بنا کر انہوں نے کہا ہے کہ یہ آپ کے ملک کے اندر یہ جو دہشت گرد ہیں حافظ سعید، جو کہ UNO کی آپ کہہ لیں کہ ان کی لسٹ کے مطابق وہ ایک دہشت گرد تنظیم کے سربراہ ہیں، اور وہ یہاں پر دندناتے پھر رہے ہیں، حالانکہ ایسی اس میں کوئی حقیقت موجود نہیں تھی، کیونکہ حافظ سعید کا جو گھر جوہر ٹاؤن میں موجود ہے وہ اس کو بھی سب جیل کا ہی درجہ دیا ہوا ہے۔ اور انہوں نے یہ ایک بات کی کہ پاکستان کے اندر جو دہشت گرد تنظیم کے سربراہ یہ دندناتے پھر رہے ہیں، اور حافظ سعید صاحب اس ٹائم وہاں پر موجود تھے جوہر ٹاؤن کے گھر کے اندر، لیکن اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ وہ تو اپنی جو سزا ہے وہ کاٹ رہے ہیں، اور وہ اس وقت بھی جیل میں موجود تھے۔ لیکن انہوں نے اسے ایک بہانہ بنا کر کہ وہ معاملات FATF کے ساتھ جوڑ دیے۔ اس سے آپ کو صاف واضح ہو چکا ہے کہ یہ پوائنٹ، ایک جو پوائنٹ تھا وہ یہ ٹیررسٹ، کہ آپ کے ملک کے اندر ٹیررسٹ پھر رہے ہیں، اس کے سربراہ ہیں، آپ ان کو آزادی دی ہوئی ہے، اور اس کو پوائنٹ بنا کر انہوں نے FATF کے اندر پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھا۔ اب آپ کو یہ پوائنٹ بالکل کلیئر ہو گیا۔ یہ پوائنٹ صرف اس کا مقصد ہے کہ یہ جو اب جو دہشت گردی کا یہ جو واقعہ ہوا ہے لاہور کے علاقے جوہر ٹاؤن میں، اس کی جو کلیئر ہے ہو گیا کہ اس میں بیرونی طاقتیں امریکہ کے ملوث ہونے کے ثبوت واضح طور پر اب سامنے آ چکے ہیں کہ امریکہ نے کس طریقے سے پاکستان سے بدلہ لیا، کہ پاکستان نے مجھے کیوں انکار کیا، اس کا بدلہ انہوں نے لے کے بم دھماکہ کروا کے پاکستان کو انہوں نے گرے لسٹ میں رکھوا دیا، اور ساتھ 6 پوائنٹس اور دے دیے کہ آپ کے ملک کے اندر تو منی لانڈرنگز میں بھی معاملات کنٹرول نہیں کیے، آپ کے ملک کے اندر تو بھی لا اینڈ فورسز کی بڑے مسائل ہیں، آپ کے ملک کے اندر قانون کی جو امپلیمنٹیشنز ہے وہ بہت کم ہے۔ ان تمام معاملات کو بھی آپ کے 6 پوائنٹ کے اندر شامل کر دیا کہ آپ ان کو بھی کرو۔ کون سا ملک ہے جس میں منی لانڈرنگ ہوتی ہے؟ کون سا ملک ایسا ہے جس میں قانون پہ امپلیمنٹ 100% ہوتا ہے؟ کون سا ایسا ملک ہے کہ جہاں پر تمام معاملات جو بالکل 100% چل رہے ہیں؟ صرف ایک پاکستان کے اوپر ہی یہ جو گرے لسٹ میں ڈال کر پابندیاں لگائی گئیں، FATF کی جو نام نہاد جو صدر ہیں انہوں نے پابندیاں لگائی ہیں۔ یہاں پر میں آپ کو چھوٹا سا مختصر بتاتا ہوں، یہ جو FATF میں جو پاکستان کو گرے لسٹ میں ڈالا تھا، یہ نواز شریف کا دور حکومت تھا۔ 2018 جون میں یہ پاکستان کو گرے لسٹ میں ڈالا گیا تھا، اور یہ پابندیاں بھی صرف اور صرف خاص طور پر بنا کے پاکستان کے لیے بنائی گئی کہ پاکستان کو ہی اس میں ڈالا گیا۔ باقی جتنے ملک ہیں جس میں تمام اتنے کام خراب ہوتے ہیں، لیکن ان میں سے کسی کو بھی انہوں نے اس میں نہیں ڈالا۔ یہ اب
पाकिस्तान को दोबारा से ये प्रेशर में ला के, दबाव में ला के अपनी बात मनवाने की कोशिश करना चाहेंगे, लेकिन पाकिस्तान अब इसमें कुछ नहीं करेगा। तहैया कर लिया है पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने, वज़ीर आज़म इमरान खान ने, और हमारी जितनी भी जो स्टेक्स होल्डर हैं हमारे मुल्क के, इन्होंने क्लियर कट ऐलान कर लिया है कि हम रूखी सूखी खा लेंगे, लेकिन अपने अब इज़्ज़त पे, अपने वक़ार पे किसी किस्म का समझौता नहीं करेंगे। अब ये बड़े दबाव डालेंगे, ये IMF के ज़रिए से हमारे पर दबाव डालेंगे, ये हमें कर्जा माफ़ी की हमें स्कीमें देंगे, और ये इंटरनेशनल जो हमारी ताकतें हैं इनकी मदद से हम पे दबाव डालने की कोशिश करेंगे कि किसी तरीके से हम इनकी मदद फराहम करें। लेकिन पाकिस्तान अब ऐसा कहीं नहीं करेगा। पाकिस्तान अब अपनी इज़्ज़त का सौदा नहीं करेगा, अपने वक़ार का, अपने जो मर्तबे का ये सौदा नहीं करेगा। अब पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ अपने पाकिस्तान के लिए सोचेगा, और बराबरी की सतह के ताल्लुकात जो हैं अब वो हमवार करेगा जो भी मालिक हैं उनके साथ। अगली वीडियो के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।